हमारा दिमाग एक एप्पल आईफोन जो है उसका जैसे स्टोर होता है ना, जैसे हम एप्स डाउनलोड करते हैं और उन एप्स को फिर हम यूज करते हैं, उसको अपने यूज में लेके आते हैं। लेट्स सपोज जैसे मैं अपने व्लॉग के लिए कैपकट यूज करती हूँ या फिर इन शॉर्ट्स यूज करती हूँ या फिर फिल्मोरा यूज करती हूँ, वो ऐप मैं आईफोन के स्टोर से डाउनलोड करती हूँ ना। इसी तरह एंड्रॉइड के जो स्टोर्स होते हैं, अब हमारा दिमाग भी उसी तरीके का स्टोर है जिसमें बहुत सारे स्किल्स हैं, टेक्निक्स हैं और बहुत सारी ऐसी एक्सपेरिमेंट्स जमा होकर पड़े हुए हैं जिनको हमने सिर्फ यूज करना है। कैसे यूज करना है आपको इस व्लॉग्स में मैं बताऊंगी। आपने सिर्फ इतना करना है कि व्लॉग्स को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें और इसको आखिर तक देखें। वेलकम बैक टू सईदा अशरफ डेली व्लॉग्स। आज के व्लॉग में हम लोगों ने ये बताना है कि जो हमारा दिमाग है, ये जब हम पैदा होते हैं, क्योंकि देखिए इंसान तो है ही अशरफुल मखलूकात, जब इंसान को बनाया गया तो वो इस सबसे बेहतर इंसान को अगर रखा गया तो वो उसके दिमाग की वजह से रखा गया, क्योंकि अल्लाह ताला ने जब उसको दिमाग दिया तो उसको बोला कि अब इस दिमाग को इस्तेमाल कर। हम लोग को कहीं जाने की जरूरत नहीं, हमें किसी यूनिवर्सिटी में इस तरीके के अपने दिमाग को इस्तेमाल कैसे करें इसके लिए हमें किसी यूनिवर्सिटी की जरूरत नहीं, किसी कॉलेज की जरूरत नहीं। ये हमारा अपना दिमाग है जिसमें हमारी जिंदगी के बचपन से लेके जवानी से बुढ़ापे तक जो हमारा एक सफर होता है उसमें जमा हुए सारी टेक्निक्स, एक्सपेरिमेंट, सारी बातें, सारा नॉलेज, उन सब को सिर्फ यूटिलाइज कैसे करना है। हम जब लेट्स सपोज अगर मैं देखिए, जब तक मैं बाहर की दुनिया को देखूंगी नहीं, जब तक मैं निकलूंगी नहीं, मुझे पता नहीं चलेगा कि ऐसी क्या चीज है जिसको मैं अपनी लाइफ में यूज करके उसका अच्छे से बेनिफिट ले सकती हूँ। लेकिन देखिए उसके लिए थोड़ा सा आपके पास नॉलेज होना भी जरूरी है, थोड़ा सा आपके पास एक क्या कहते हैं विजिबिलिटी जरूरी है। एक एक्सपेरिमेंट को आजमाने से पहले उसके लिए आपका एक प्लान होना जरूरी है। मेरे दिमाग में है कि अगर दूध जो है उसको गर्म किया जाए और गर्म करके जो पिए जाए उसकी तासीर अलग है, ठंडे दूध की तासीर अलग है। इसी तरह दिमाग में अगर मुझे ये आइडिया है, किसी से देख के हुआ होगा, कहीं से पढ़ के हुआ होगा और इधर स्टोर हो चुका होगा, अब वो दूध जब मैं पीती हूँ तो अगर मैं अपने सेहत के हिसाब से पीती हूँ तो गर्म करके पीऊँ, ठंडा करके पीऊँ, यहाँ से मैं उस चीज का इस्तेमाल कर सकती हूँ कि मैंने तो कहीं पे देखा था या पढ़ा था या अपनी माँ को करते हुए देखा था या अपने वालिद को करते हुए देखा था कि ये दूध उसने गर्म किया था इस वजह से कि जब अगर आपके बॉडी में पेन हो, अगर आपके बोन्स में पेन हो तो आप दूध गरम, हल्का सा गरम करके इसमें हल्दी का चुटकारा डाल दे तो वो दूध आपके लिए एक दवाई का काम करता है, आपकी हड्डियों को मुरम्मत का काम करता है। तो ये चीज अगर मैं अपने दिमाग से निकाल के उसको यूज करूं तो इसको कहते हैं अपने दिमाग का इस्तेमाल करना। तो ये वो स्टोर है जिसमें से मैंने ये सारी चीजें निकाल के यूज करनी है। अब अगर मैं पढ़ाई करती हूँ, स्टूडेंट्स की बात करूंगी, जब हम पढ़ाई करते हैं, हम कौन से चैप्टर पे कौन से टॉपिक को पढ़ते हैं तो वो इधर स्टोर हो जाता है ना, और जब पेपर आता है तो हम उसमें से उसी चीज को इस्तेमाल कर रहे होते हैं। क्या उसके लिए हम दोबारा किसी और कॉलेज जाएंगे कि भाई मैंने जब पढ़ा था तो वो जो मेरे मेमोरी में स्टोर हो चुका है उसको मैं दोबारा कैसे इस्तेमाल करूं? नहीं, ये तो आप ही के दिमाग का एक कोना है जहां पे पड़ा हुआ है और आपने उसको रीयूज करना है पेपर के दौरान। इसी तरह हमारी लाइफ की कौन कौन सी जगहों पे जैसे तजर्बे हमारे हैं, जैसे हम लोग जो भी लेट्स सपोज जो मैं कपड़ा डिजाइन करती हूँ और उस डिजाइन को इधर स्टोर होता है, उसको पेपर पे उतारती हूँ, फिर उसको मैं एम्ब्रॉयडरी के लिए देती हूँ, उसको मैं डिजाइनिंग के लिए देती हूँ, स्टाइलिंग के लिए देती हूँ। वो क्यों? क्योंकि मेरे पास एक इस दिमाग में एक चीज पड़ी हुई है। अगर हम अपने दिमाग का राइट इस्तेमाल करना शुरू करते हैं कि इसके लिए मुझे किसी की मदद की जरूरत नहीं है, मुझे कहीं भी पैसा लगाने की जरूरत नहीं, सिर्फ मुझे अपने दिमाग को इस्तेमाल करना है। मैं अगर किसी को कुछ भी पेंट करते हुए देखती हूँ या कोई जैसे मेरी अम्मी पुलाव बना रही थी तो मैंने पुलाव सिर्फ लाइफ में एक दफा अम्मी को करते हुए देखा था, बनाते हुए देखा था, जो पुलाव वो बना रही थी। आज तक वो प्रिंट पड़ा हुआ है यहाँ पे। जब भी मैं पुलाव बनाती हूँ तो वो प्रिंट ताजा हो जाता है, वो प्रिंट होके आ जाता है और मैं वो पुलाव वैसे ही बनाती हूँ जैसे मेरी अम्मी बनाती थी। क्यों? क्योंकि इधर स्टोर हो चुका था। अब इस स्टोर को यूज कैसे करना है? साइकिल चलाना हमें अपने वालिदैन बचपन में जब सिखाते हैं कि भाई पैडल्स कैसे घुमाते हैं, कैसे आगे की तरफ घुमाते हैं, पीछे की तरफ जाएंगे तो रिवर्स हो जाएगा। तो ये पैडल्स जो है हमारी गाड़ी ड्राइविंग में भी काम आ रहे होते हैं, क्योंकि हम एक स्टोर से उसको पिक करते हैं, जनरेट होता है और एप्लीकेबल होता है। तो ये चीजें अगर हम लोग अपने दिमाग में बैठा दे कि मेरे पास बहुत नॉलेज है, बहुत टेक्निक्स है, बहुत स्किल्स है, हम में से वो लोग जो इन स्किल्स को यूज करना शुरू कर देते हैं वो आगे बढ़ जाते
آتے ہیں جو ان اسکلس کے لیے کہتے ہیں کہ یار مجھے تو نہیں پتا یہ کیسے ہوتا ہے, یار مجھے تو نہیں پتا یہ کیسے کرتے ہیں, یار وہ کیسے کر گیا, میں کیسے نہیں کیا. وہ صرف اس لیے کہ ہمارا جو اسٹور ہے وہ بند پڑا ہوا ہے, وہاں سے ہم کوئی ایپ ڈاؤن لوڈ ہی نہیں کر رہے ہیں. اس ایپ کو پہلے ڈاؤن لوڈ تو کرو, اس ایپ کو پہلے یوز کرنا, تو اس کو لائک ایکٹیو موڈ میں تو کرو, اور جب آپ ایکٹیو موڈ میں کرو گے تبھی جا کے آپ اس کا یوز کرو گے نا. اور یہ بہت ضروری ہے کہ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ آپ کے واقعی میں دماغ میں بہت سارے آئیڈیاز ہیں, سکلز ہیں, ٹیکنیکس ہیں, ایکسپیرینس ہے, جو آپ نے صرف اور صرف بٹن دبا کے ایکٹیو کرنا ہے اور اس کو استعمال میں لے کے آنا ہے. پھر دیکھیے جیسے ریسنگ, جو لوگ شوق رکھتے ہیں رننگ میں, ریسنگ میں, ان کو کیسے پتا ہوتا ہے کہ گیئر 1, D3, D1, ان کو نیوٹرل پارکنگ کیسے پتا ہوتا ہے؟ کیونکہ یہاں پہ اسٹور ہو چکا ہوتا ہے. اور اگر ہم کسی اسپورٹس کی بات کریں تو اسپورٹس میں جو رولز ہوتے ہیں, اسپورٹس میں جو ٹیکنیکس ہوتی ہیں, کس طریقے سے بال کو گھمایا جاتا ہے, کس طریقے سے گول کیا جاتا ہے, کس طریقے سے یہ چیزیں جب ہم لوگ سیکھنا شروع کرتے ہیں اور جب سیکھ لیتے ہیں تو اس کو ہم ادھر بٹھا دیتے ہیں, آرام کر رہے ہوتے ہیں, وہ چیزیں آرام کر رہی ہوتی ہیں, اور ہم جی ساری زندگی رول رہے ہوتے ہیں کہ وہ کیسے کر رہا ہے, یہ کیسے کر رہی ہے, مجھے کیوں نہیں آتا ہے. ہم اپنے آپ کی طرف دیکھتے ہی نہیں ہے, مڑ کے دیکھتے ہی نہیں کہ میرے پاس اتنا نالج ہے, میرے پاس اتنا سٹور کیا ہوا ڈیٹا ہے, میں نے اس ڈیٹا کو صرف اور صرف استعمال کرنا ہے. اور جب آپ استعمال کرنا شروع کر دیتے نا کسی چیز کو, تو آپ کسی سے پیچھے نہیں رہتے, کیونکہ آپ نے اب اس کا استعمال شروع کر دیا. وہ استعمال اچھے طریقے سے کریں, اس کو نا اسٹریس میں نہ لے کے جائے, اس کو نہ کسی لائک جیسے مزہ نہیں آ رہا اس میں نہ لے کے جائے. کیونکہ دیکھیں آپ جہاں سے سیکھے ہیں آپ اچھی جگہ سے سیکھے ہیں, یا اپنے پیرنٹس سے, بہن بھائیوں سے, یا آپ کسی انسپائرڈ بندے یا بندی سے سیکھ چکے ہیں, تو اسی انسپائریشن سے, اسی محبت سے, اسی لگاؤ سے, اسی کوشش سے آپ بھی اس کو کریں. آپ بھی اسی جگہ پہنچیں گے جس وجہ سے آپ کسی سے انسپائر ہوئے ہیں, اور وہ آپ سوچ رہے ہیں کہ یہ اس نے کیا ہے, اس جگہ آپ بھی پہنچیں گے, کیونکہ آپ اس لگاؤ کے ساتھ اس چیز کو پرفارم کریں گے, اس انسپائریشن کے ساتھ اس چیز کو لے کے چلیں گے. جب آپ اس کو لے کے چلیں گے نا, دنیا کی کوئی چیز ایسی نہیں ہے کہ جو آپ کو روک سکے گی. آپ اپنی منزل مقصود پہ پہنچیں گے, آپ نے صرف اس میں اپنا 100% دینا ہے, اور 100% دینے کے لیے آپ کو کسی کی منتیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کے پاس ہے یہ ساری چیزیں, آپ کی فزیک آپ کی ہیلپ کر رہی ہے, آپ کا جو برین وہ ہے اسٹور ہے وہ آپ کی ہیلپ کر رہا ہے, آپ کی لینگویج آپ کی ہیلپ کر رہی ہے, آپ کی آنکھیں آپ کی ہیلپ کر رہی ہیں, ہاتھ ہیلپ کر رہے ہیں, آپ کا دماغ آپ کا ہیلپ کر رہا ہے. یہ سارا کچھ ملا دو تو آپ ایک پاورفل انسان ہو. آپ اس کو صرف استعمال کرنا شروع کر دو. آپ بہت اپنے آپ کو بہت لیک کر رہے ہو ہر جگہ پہ یہ ڈاؤٹ کرنے پہ, اپنے اوپر سے ڈاؤٹ ہٹا دو, اپنے اوپر سے یہ جو اسٹیمپ لگایا ہوا ہے کہ میں نہیں کر سکتا یا کر سکتی, میرے سے نہیں ہوگا, یا مجھ سے آگے نہیں میں آگے نہیں جا سکتی, یہ لوگ بہت تیز ہیں, یہ لوگ بہت اچھے, یہ اسٹیمپ آپ ہٹا دو, کیونکہ آپ ان میں سے ایک ہے. بس صرف آپ نے اپنے آپ کو نیچے کر دیا, یا آپ کے فرینڈز نے آپ کو نیچے کر دیا, یا آپ کی فیملی نے نیچے کر دیا, یا آپ نے خود اپنے آپ کو نیچے کر دیا. اس وجہ سے آپ اس پوائنٹ پہ نہیں پہنچ رہے. اس پوائنٹ پہ پہنچنے کے لیے آپ کو یہ ساری چیزیں رد کرنی ہوں گی, اور جو دماغ میں اسٹور ڈیٹا پڑا ہوا ہے اس کو نکالنا ہے اور اس کو استعمال کرنا ہے. آپ کی لائف میں اگر بدلاؤ نہیں آیا, اگر آپ کی لائف میں امپروومنٹ نہیں آئی, اگر آپ اس مقام پہ نہیں پہنچے, تو میں اس ولاگ پہ لعنت بھیجتی ہوں, کیونکہ میں یہ ولاگ اپنے ایکسپیرینس سے بتا رہی ہوں, کیونکہ میں نے بھی بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہے کہ کس پوائنٹ پہ, اور میں انسپائر ہوئی, اور میں نے کہا یہ میں کیوں نہیں کر سکتی, میں نے کہا میں کر سکتی ہوں, اور پھر آج وہ مقام ہے کہ میں کر رہی ہوں اور ان سے بہتر کر رہی ہوں. تو آپ بھی ان میں سے ایک ہیں. سو لیٹس گو اہیڈ اینڈ اسٹارٹ یوزنگ آور برین ڈیٹا. ملتے ہیں ہمارے نیکسٹ ولاگ میں ایک نئے اچھے ٹاپک کے ساتھ. آپ کی کوئی کمنٹ ہو, آپ کی کوئی پرسنل ایکسپیرینس ہو, کچھ بھی ہو, آپ جو ہماری کمنٹ باکس ہے اس میں ضرور مینشن کریں, اور کس ٹاپک میں مزید بولنا ہے آپ ضرور مجھے بتائیں, تاکہ ہم بھی آپ کے ساتھ اور لرننگ کریں, کیونکہ میں بھی آپ کے اس طرح لرننگ سٹیج پہ ہوں, اور لرننگ جو ہے وہ کبھی رکنی نہیں چاہیے, لرننگ ہمیشہ امپروو ہونی چاہیے, چلتی رہنی چاہیے.